आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों में सदर जमहूरिया के खिताब पर शुक्रिया की तहरीक पर बहस हो रही है। मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह ने नए फौजदारी कवानीन के तहत तेजी के साथ मुकदमे की कार्रवाई और यकीनी इंसाफ का यकीन दिलाया है। इम्तिहान के इनेकाद से मुताल्लिक एजेंसी ने नीट यूजी के दोबारा इम्तिहान के बाद 1563 तलबा के नजरसानी शुदा नतीजे का ऐलान कर दिया है। विम्बलडन टेनिस चैंपियनशिप आज लंदन में शुरू हो रही है और खवातीन क्रिकेट में चेन्नई में भारत के साथ वाहिद टेस्ट मैच के आज चौथे दिन जनूबी अफ्रीका फॉलो ऑन के बाद अपनी दूसरी इनिंग्स में बल्लेबाजी कर रहा है। अब खबरें तफसील से। लोकसभा और राज्यसभा के मुश्तरका इजलास से सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू के खिताब पर शुक्रिया की तहरीक पर पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों में बहस हो रही है। लोकसभा में बीजेपी के मेंबर पार्लियामेंट अनुराग सिंह ठाकुर ने बहस में हिस्सा लेते हुए अवाम की बहबूद और मईशत की रफ्तार बढ़ाने के लिए पिछले 10 साल में सरकार की जानिब से किए गए इक़दामात की सताइश की। उन्होंने कहा कि 25 करोड़ लोगों को गुर्बत से बाहर लाया गया है और सरकार ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत 80 करोड़ अफराद को मुफ्त अनाज फराहम किया है। साबिका यूपीए सरकार को तनकीद का निशाना बनाते हुए जनाब ठाकुर ने कहा कि उस वक्त मईशत 5 कमजोर मईशतों में शामिल थी, लेकिन अब मुल्क 5वीं सबसे बड़ी मईशत बन गया है और जल्द ही ये तीसरी सबसे बड़ी मईशत वाला मुल्क बन जाएगा। इससे पहले जब ऐवान की कार्रवाई शुरू हुई तो अपोजिशन के लीडर राहुल गांधी ने नीट इम्तिहान में मुबैना बेसाबदगियों का मामला उठाया। उन्होंने कहा कि पार्लियामेंट से मुल्क में तलबा तक ये पैगाम जाना चाहिए कि नीट मामला पार्लियामेंट के लिए अहमियत का हामिल है। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने कहा कि पार्लियामेंट की कार्रवाई कुछ ज़ाब्तों और रिवायात के मुताबिक चलाई जाती है। उन्होंने अपोजिशन पर जोर दिया कि किसी भी तरह की बहस सदर जमहूरिया के खिताब पर शुक्रिया की तहरीक के बाद ही होनी चाहिए। बाद में अपोजिशन अरकान नीट मामले पर ऐवान से उठकर चले गए। इधर राज्यसभा में आज सुबह जब ऐवान की कार्रवाई शुरू हुई तो चेयरमैन जगदीप धनखड़ ने अपोजिशन अरकान की तरफ से पेश किए गए इल्तवा के नोटिस नामंजूर कर दिए। बाद में पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों के मुश्तरका इजलास से सदर जमहूरिया के खिताब पर बहस शुरू हो गई। बहस में हिस्सा लेते हुए अपोजिशन के लीडर मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि खिताब में एक नजरियाती बयान होना चाहिए था और इसका तस्करा होना चाहिए था कि चैलेंजों से किस तरह निपटा जाएगा, लेकिन खिताब में इस तरह के निकात या रहनुमाई का फुकदान है। जनाब खड़गे ने इल्जाम लगाया कि इसमें गरीबों, दलितों और अक़लियतों के लिए कुछ नहीं है और इसमें सिर्फ सरकार की तारीफ की गई है। जनाब खड़गे ने पार्लियामेंट हाउस कॉम्प्लेक्स में महात्मा गांधी, डॉक्टर BR अम्बेडकर और छत्रपति शिवाजी के मुजस्सिमों की जगह बदलने के फैसले पर सवाल उठाया। चेयरमैन मसूफ ने जनाब खड़गे की रायजनी को यह कहते हुए मुस्तरद कर दिया कि नुक्ताचीनी बराए नुक्ताचीनी सही नहीं है। मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह ने नए फौजदारी कवानीन के तहत तेजी के साथ मुकदमे की कार्रवाई और यकीनी इंसाफ का यकीन दिलाया है। जनाब अमित शाह ने आज नई दिल्ली में नए फौजदारी कवानीन के मामले पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए ये बात कही। उन्होंने कहा कि इन कवानीन से मुल्क में फौजदारी इंसाफ का सबसे जदीद निज़ाम नाफिज हो जाएगा। जनाब अमित शाह ने कहा कि फौजदारी निज़ाम इंसाफ अब पूरी तरह स्वदेशी हो गया है। उन्होंने कहा कि पहले सिर्फ पुलिस के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ किया जाता था, लेकिन अब मुतासिरीन और शिकायत करने वालों के हुकूक का भी दिफा किया जाएगा। अपोजिशन INDIA ब्लॉक ने हुकूमती एजेंसियों, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट और CBI के मुबैना बेजा इस्तेमाल के खिलाफ आज पार्लियामेंट के बाहर एहतजाज किया। अपोजिशन के रहनुमा राहुल गांधी और अपोजिशन जमातों के दीगर सीनियर रहनुमा इस एहतजाज में शामिल हुए। वो आम आदमी पार्टी के जेल में कैद रहनुमाओं की रिहाई का भी मुतालबा कर रहे थे। 3 नए फौजदारी कवानीन भारतीय न्याय संहिता 2023, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 और भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023 आज से लागू हो गए हैं। हुकूमत ने रियासतों और मरकज के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों के साथ लगातार मीटिंगें की हैं और सभी हुकूमतें नए फौजदारी कवानीन नाफिज करने के मकसद से टेक्नोलॉजी, सलाहियत साजी और अवाम में बेदारी लाने के लिए पूरी तरह तैयार हैं। इन नए कवानीन से मुताल्लिक मालूमात खबरों के बुलेटिन, प्रोग्रामों और मुज़ाकरात नीज़ दूरदर्शन और आकाशवाणी के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्मों से बहस व मुबाहिसे और तफसीली तज्ज़िये पेश किए गए हैं।
عوامی بیداری کے لیے فلائرز، بات چیت کے پروگراموں، اطلاعات فراہم کرنے والی ویب سائٹس اور وزارتی سطح کے ویبینارز بھی منعقد کیے گئے۔ اسکولوں اور اعلیٰ تعلیمی اداروں کے نصابات میں ان نئے قوانین سے متعلق باب بھی شامل کیے گئے ہیں۔ یہ خبریں آکاشوانی سے ناشر کی جا رہی ہیں۔ امتحان کے انعقاد سے متعلق قومی ایجنسی NTA نے دوبارہ نیٹ UG امتحان کے بعد آج 1563 امیدواروں کے نظر ثانی شدہ نتائج کا اعلان کیا ہے۔ NTA نے نئے نتائج کے اعلان کے بعد سبھی امیدواروں کی درجہ بندی میں بھی تبدیلی کی ہے۔ ایک بیان میں NTA نے کہا ہے کہ سبھی امیدواروں کے نظر ثانی شدہ اسکور کارڈز ویب سائٹس پر دستیاب ہیں۔ اس نے مزید کہا کہ 813 امیدواروں نے دوبارہ امتحان دیا تھا۔ امیدوار ویب سائٹ پر لاگ ان کر کے اپنے متعلقہ نظر ثانی شدہ اسکور کارڈز تک رسائی حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ ویب سائٹ ہے exams.nta.ac.in/neet۔ سپریم کورٹ کی ہدایت کے بعد گزشتہ ماہ کی 23 تاریخ کو ان 1563 امیدواروں کا دوبارہ امتحان ہوا تھا جنہیں اس سے پہلے امتحان میں گریس مارکس یا تلافی کے طور پر نمبر دیے گئے تھے۔ امیدواروں کو یا تو دوبارہ امتحان دینے یا بغیر گریس مارکس کے اپنے اصل نمبروں پر اکتفا کرنے کا متبادل دیا گیا تھا۔ گجرات میں CBI نے نیٹ UG امتحان میں مبینہ بے ضابطگیوں کے سلسلے میں ایک پرائیویٹ اسکول کے مالک کو گرفتار کیا ہے۔ یہ اسکول امتحان کے ان مراکز میں سے ایک ہے جہاں 5 مئی کو نیٹ UG کا امتحان ہوا تھا۔ CBI کی ٹیم تحویل حاصل کرنے کے لیے اسکول کے مالک کو احمد آباد میں عدالت کے سامنے پیش کرے گی۔ اس کے ساتھ ہی اس سلسلے میں گرفتار افراد کی کل تعداد 6 ہو گئی ہے۔ BJP صدر JP نڈا نے کہا ہے کہ مغربی بنگال سے جس طرح کا وحشیانہ ویڈیو سامنے آیا ہے اس سے ان زیادتیوں کی طرف دھیان جاتا ہے جو صرف مذہبی حکومت کے دور میں ہوتی ہے۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ پر جناب نڈا نے کہا کہ یہ بات اور بھی افسوسناک ہے کہ ترنمول کانگریس کے ارکان اسمبلی اور پارٹی کے کیڈر اس حرکت کو صحیح ٹھہرا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ خواہ یہ سندیش خالی ہو، اتر دیناجپور ہو یا کوئی دوسرا مقام، ممتا سرکار کے دور حکومت میں مغربی بنگال خواتین کے لیے محفوظ نہیں ہے۔ BJP نے مغربی بنگال میں حکمراں ترنمول کانگریس پر یہ الزام لگاتے ہوئے سخت نکتہ چینی کی ہے کہ وہ ریاست میں بدانتظامی پھیلا رہی ہے۔ آج نئی دلی میں نامہ نگاروں سے بات کرتے ہوئے پارٹی کے ترجمان گورو بھاٹیا نے الزام لگایا کہ ترنمول کانگریس کی سربراہ اور مغربی بنگال کی وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی آئین اور اس کی اقدار میں یقین نہیں رکھتیں۔ انہوں نے یہ الزام بھی لگایا کہ انہوں نے اپنے شرپسندوں کو کچھ بھی کرنے کی چھوٹ دے رکھی ہے۔ خواتین کرکٹ میں چنئی میں بھارت کے ساتھ واحد ٹیسٹ میچ کے آج چوتھے دن جنوبی افریقہ نے فالو آن کے بعد اپنی دوسری اننگز میں بلے بازی کرتے ہوئے اب سے کچھ دیر پہلے تک 7 وکٹ پر 330 رن بنا لیے تھے۔ بھارت نے 6 وکٹ پر 603 رن کا بڑا سکور بنا کر اپنی پہلی اننگز ختم کرنے کا اعلان کیا تھا۔ اس کے بعد جنوبی افریقہ کی پوری ٹیم پہلی اننگز میں صرف 266 رن بنا کر آؤٹ ہو گئی تھی۔ آج لندن میں آل انگلینڈ کلب میں ومبلڈن ٹینس چیمپئن شپ کا آغاز ہو رہا ہے۔ آج پہلے دن موجودہ چیمپئن کارلوس الکرز کا مقابلہ اسٹونیا کے کھلاڑی مارک لجل سے ہوگا۔ بھارت کے مردوں کے سنگلز کے سرکردہ کھلاڑی سمت ناگل اس سال اپنا پہلا ومبلڈن مقابلہ کھیلیں گے۔ آج پہلے دور میں ناگل کا مقابلہ سربیا کے کھلاڑی سے ہوگا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں میں صدر جمہوریہ کے خطاب پر شکریہ کی تحریک پر بحث ہو رہی ہے۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے نئے فوجداری قوانین کے تحت تیزی کے ساتھ مقدمے کی کارروائی اور یقینی انصاف کا یقین دلایا ہے۔ امتحان کے انعقاد سے متعلق ایجنسی نے نیٹ UG کے دوبارہ امتحان کے بعد 1563 طلبہ کے نظر ثانی شدہ نتیجے کا اعلان کر دیا ہے۔ ومبلڈن ٹینس چیمپئن شپ آج لندن میں شروع ہو رہی ہے اور خواتین کرکٹ میں چنئی میں بھارت کے ساتھ واحد ٹیسٹ میچ کے آج چوتھے دن جنوبی افریقہ فالو آن کے بعد اپنی دوسری اننگز میں بلے بازی کر رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔